बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुख्तसरन जो फॉरेन पॉलिसी फेलियर्स हैं इस मौजूदा हुकूमत के पिछले 2 साल में, मैं उन पर मुख्तसरन थोड़ा सा आपकी खिदमत में कुछ अर्ज़ करूँगा। सबसे बड़ा फेलियर पिछले 2 साल में जो फॉरेन पॉलिसी का है वो कश्मीर है। कश्मीर की जो एनेक्सेशन है इंडिया में ने जो की है और वहाँ पे जो कत्लेआम इस वक्त बरपा है और सारे हिंदुस्तान में मुसलमानों का जिस तरह कत्लेआम हो रहा है, जेनोसाइड हो रहा है, ये पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी की सबसे बड़ी फेलियर है। और हमने क्या किया है उसके रिस्पांस में वो आपके सामने है। हमने कभी खड़ा होना था 15 मिनट के लिए, 10 मिनट के लिए खामोशी इख्तियार करनी थी, फिर कोई गाना गाना था, फिर कोई एक टांग पे खड़ा होना था, कभी 2 टांग पे खड़ा होना था। और बस इसी किस्म के को गिमिक्स जो है हम कश्मीरियों का जो ये बात याद रखनी चाहिए कि कश्मीर में हमारा खून जो है पिछले 72 साल में इन्वेस्ट हुआ है। हमने 48 की जो बड़ी जंग है, उसके बाद 65 की बड़ी जंग जो है वो कश्मीर के इशू पे लड़ी। हमारी कमिटमेंट जो है इन जंगों के जरिए डेमोन्स्ट्रेट हुई और उसके बाद भी जो हमारी जंग हिंदुस्तान में हुई वो उसमें डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कश्मीर का इशू इन्वॉल्व था। शहीदों के लहू से इन लोगों ने गद्दारी की है, उनको टांग पे खड़ा होना या गानों के जरिए या किसी और के जरिए जो है उसकी तरफ जो है इन्होंने मोड़ दिया है। कश्मीरी आज जो है वैली के अंदर इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं या इस बात की दुआएं मांग रहे हैं, अपने शहीदों को पाकिस्तानी परचम में दफन कर रहे हैं कि पाकिस्तान हमारी मदद को आएगा। ये फेलियर है, एब्जेक्ट फेलियर है। और उसके ऊपर जिन ममालिक ने हमारी हमायत की, मलेशिया में इन्होंने जाने से इनकार कर दिया वहां से ऐन वक्त। ना उनके साथ रहे, ना सऊदी अरेबिया के साथ रहे, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। ये कॉन्ट्रडिक्शंस हैं फॉरेन पॉलिसी की कि आपने एक लॉबी को अपीज करने के लिए दूसरी लॉबी को जो है वो नाराज किया और अल्टीमेटली दोनों जो हैं वो दोनों नाराज हो गए। सऊदी अरेबिया हमारा वो दोस्त है कि 71 की जंग में उनकी नेवी के पास सिर्फ 2 गन बोट्स थी, उन्होंने दोनों की दोनों हमें भिजवा दी। हमारी उनकी दोस्ती, हमारा 27 लाख ओवरसीज पाकिस्तानी वहां पे काम करते हैं, यूएई में 16 लाख काम करते हैं। ये 4.5 मिलियन इन 2 ममालिक में पाकिस्तानी जो है, आपकी 65% रेमिटेंस जो है इन 2 ममालिक से आती है। आपने उनके साथ भी ताल्लुकात, आपने लोगों की रोजी जो है, जो आपकी लाइफ लाइन है जो फॉरेन रेमिटेंस की, उसके ऊपर अटैक कर दिया। आते ही आपने सी पैक के खिलाफ जो है बयान देने शुरू कर दिए। सी पैक सबसे बड़ी सक्सेस है हमारी फॉरेन पॉलिसी की और हमारा जो स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है चाइना के साथ, उसकी सबसे बड़ी सक्सेस है। और वो ट्रांसलेट हुई है सक्सेस कि यहां पे पावर जो है आई है, हमारे न्यूक्लियर प्लांट्स लग रहे हैं, हमारा जेएफ थंडर, ये सारे का सारा जो है ये सी पैक और चाइना के साथ जो हमारा रिलेशनशिप है, ये उसका आउटकम है, ये उसके डिविडेंड्स हैं। इन्होंने उसके ऊपर थ्रू आउट 2 साल 2.5 साल हमारी हुकूमत के आखिरी ये कुलभूषण के खिलाफ जो है हमें मोदी का यार कहते रहे, कुलभूषण के सहूलतकार ये बन गए। ये भी फॉरेन पॉलिसी फेलियर है कि आपने जो आईसीजे में जो है आप उस तरह उसको कमिट ना कर सके या उस तरह डिफेंड ना कर सके जिस तरह आपको करना चाहिए था। और अब ये जहां पे कानून साजी होती है कुलभूषण की जान बख्शी की या कुलभूषण को बचाने के लिए, यहां पे ये दिस इज अनदर फेलियर ऑफ आवर फॉरेन पॉलिसी। उसके बाद आपने अमेरिका का रिलेशनशिप जो है, ठीक है, अमेरिका के साथ रिलेशनशिप के अच्छे रिलेशनशिप के हम भी हामी हैं, बहुत जरूरी है अमेरिका के साथ, वो सुपर पावर है, लेकिन क्या डिविडेंड्स आपको मिले, आपने क्या कामयाबी या क्या ब्रेक थ्रू उसमें अचीव किया जो अमेरिका के साथ रिलेशनशिप थे। आज भी रिलेशनशिप वही है जो एक रवायती रिलेशनशिप वहां पे चला आ रहा है। इस वक्त ओआईसी एक ऐसा अदारा था जहां पे आप अपने जो ग्रीवेंसेस लेके जा सकते थे, इस्लामी दुनिया को, उनके ज़मीर को आवाज़ दे सकते थे। वो डिसफंक्शनल हो गया है।
آپ کے کہنے پہ کانٹیکٹ گروپ کی جو ہے میٹنگ نہیں وہاں پہ کنوین ہوتی. منسٹریل لیول کی کمیٹی جو میٹنگ ہے وہ بہت دور کی بات ہے. ٹوٹل کولیپس ہے آپ کی فارن پالیسی کا. آپ اپنی فارن پالیسی جو ہے اپنے ریجن میں بھی جو ہے اس کی فردرنس نہیں کر سکے. بہت دور کی بات ہے کہ آپ اپنے ریجن سے باہر جا کے یورپین یونین یا امریکہ کے ساتھ جو ہے کو اپنے ڈیویڈنڈ فارن پالیسی ڈیویڈنڈ وہاں سے لیں. اپنے ریجن میں نہیں کر سکے. جس طرح میاں صاحب نے فرمایا یہاں پہ اکنامک فرنٹ کے اوپر, سیکورٹی فرنٹ کے اوپر, فارن پالیسی فرنٹ کے اوپر آپ ناکامیوں کا انبار ہے. یہ حکومت 2 سال کے اندر انبار ہے, اور شرم نہیں آتی ان کو, نہ حیا آتی ہے ان کو جو ہے ان ناکامیوں کے اوپر, بلکہ ان ناکامیوں کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا جولائی میں جو ہے وہ ٹریڈ ڈیفیسٹ کم ہو گیا, فلانی چیزیں. نقصان کرتے ہیں سینکڑوں, ہزاروں, لاکھوں, کروڑوں, اربوں روپے کا, اور ڈفرنس بتاتے ہیں پھر چوانیوں اور ٹھیانیوں کا جو ہے نا وہ ڈفرنس بتاتے ہیں کہ ہماری یہ چیز امپروو کر گئی ہے. تو اس صورت میں پاکستان آج تنہا کھڑا ہے دنیا کے اندر. پاکستان کے دوست جو ہے اس کا ہاتھ پکڑنے کے لیے انریلائبل لوگوں کی وجہ سے کوئی تیار نہیں ہے. آپ کا جو فلپ فلاپ ہے فارن پالیسی کے اوپر, اس کی وجہ سے آپ کا کوئی بیک کرنے کو آپ کو تیار نہیں ہے. ہمارا جو اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہے چائنا کے ساتھ, وہ ایک قسم کی ہماری لائف لائن ہے اس وقت, اور سی پیک جو ہے اس کا کارنر سٹون ہے. آپ نے اس کو بھی سپیئر نہیں کیا. ہمارے جو ویسٹرن ہمارے نیبرز ہیں, ایران ہے, افغانستان ہے, آپ ان کے ساتھ ہی تعلقات ٹھیک کر لیں. کم از کم یہ آپ کے بارڈر جو ہے محفوظ ہو جائیں. تو یہ میں اختتام کرتا ہوں اپنے آرگومنٹ کا کہ یہ سارے کے سارے جو فارن پالیسی انیشیٹوز تو میں نہیں کہوں گا, لیکن جو بھی بلٹ اپ ہم نے کیا تھا فارن پالیسی کے محاذ کے اوپر, میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا, جو ہے اور بھی بہت کچھ کہا جا سکتا ہے, وہ اس کو بھی ڈسمینٹل انہوں نے کر دیا. ان سے بھی جو ڈیویڈنڈز مل سکتے تھے, ہم نے باوجود بہت بڑا انیشیٹو لیا, باوجود یمن کی جنگ میں ہم نے یہاں پہ ریزولوشن پاس ہوا جس میں انہوں نے بہت بڑا رول پلے کیا, لیکن ہم نے اپنے تعلقات جو ہے خراب ہونے سے بچائے. میاں صاحب کے وقت بھی, اور اس کے بعد میں شاہد عباسی صاحب وہاں پہ گئے, میں ان کے ساتھ تھا. ہمارے تعلقات جو ہے اس وقت بہت اچھے تھے. ان کو 1-2 گلے تھے, لیکن دوستوں میں گلے بھی ہوتے ہیں. دوستوں کے گلوں کو, شکایتوں کو مینج بھی کیا جا سکتا ہے. اس طرح نہیں کیا جا سکتا کہ آپ کا فارن منسٹر جو ہے, ایک آپ کا 72 سال پرانا دوست جو ہے, آپ کا جو ایک درینہ ساتھی جو ہے, اچھے برے وقتوں میں آپ کے کام آیا ہوا ہے, اگر کوئی تھوڑے گلے شکوے ہو گئے ہیں تو یہ زبان نہیں استعمال کرتے. جو زبان جو ہے ہمارے فارن منسٹر نے, یہ ڈپلومیٹ کی, چیف ڈپلومیٹ کی زبان نہیں جو انہوں نے استعمال کی ہے. خیر, ان کا پتہ نہیں ان کو چپیڑ پڑی ہے یا چپیڑ ماری ہے. تو اگر جب یہ حال ہو تو پھر اس کی فارن پالیسی کا کیا حال ہونا ہے. بہت بہت شکریہ. اب میں دعوت دوں گا شاہد عباسی صاحب کو, جو پیٹرولیم اور انرجی کو